मेरा देवर दूध का शैदाई था। मैं जब भी किचन में काम कर रही होती कहता, भाभी मुझे दूध पीना है। मैं शर्म से ज़मीन में गड़ जाती। एक रोज़ मैं और मेरा शौहर कमरे में थे। कहने लगा, भाभी मेरा दूध भैया को क्यों दे रही हो। शौहर ने ये बात सुनते ही गुस्से से मेरा शौहर मुझसे बेहद मोहब्बत जता रहा था। वो हमेशा ही मुझसे बहुत प्यार से पेश आता था, लेकिन आज उसके मूड कुछ ज़्यादा ही रोमांटिक हो रहा था, जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। वो धीरे धीरे मेरे करीब आ रहा था और मुझ पर हावी होता जा रहा था। उसका करीब आना हमेशा मुझे खुशगवार एहसास में मुब्तला करता था। मैं अपनी सारी टेंशन, सारी परेशानियां भूल जाती थी। जब भी मेरा शौहर मेरे साथ होता था तो मैं सिर्फ़ इसकी कुर्बत को महसूस किया करती थी। इस वक्त भी मुझे सिर्फ़ इसका लमस महसूस हो रहा था। उसने एक बाजू मेरी कमर में डाला हुआ था, जबकि दूसरा गर्दन के पीछे वाली साइड पर डालकर मेरे ऊपर झुका हुआ था और अपनी मोहब्बत की बारिश में मुझको भिगो रहा था। हमारी शादी को 1 साल मुकम्मल हो चुका था, लेकिन मुझे फिर भी अपने शौहर की कुर्बत ऐसे महसूस होती जैसे मैं पहली बार उसके करीब गई हूँ। इस वक्त भी मैं आंखें बंद किए पूरी शिद्दत से उसका लमस खुद पर महसूस कर रही थी और मैं मदहोश होती जा रही थी। मुझे लग रहा था मुझे एक दिन और रात को कोई होश नहीं था। मेरा शौहर 3 दिन बाद इस्लामाबाद से लौटा था और इन 3 दिनों में काफ़ी परेशान रही थी। ये 3 दिन मैंने कैसे सूली पर गुजारे थे ये मैं नहीं जानती थी, मगर अब ऐसा लग रहा था जैसे तमाम परेशानियां कहीं हवा में तहलील हो गई हों। मैं अपने वजूद को बेहद हल्का फुल्का महसूस कर रही थी, सब बातों को भूलकर इस वक्त सिर्फ अपने शौहर की कुर्बत महसूस कर रही थी, जो किसी जादू की मानंद थी। कुछ देर बाद मेरे वजूद में एक अजीब और बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा एहसास उतरने लगा, मगर अभी मैं एहसास की गहराइयों में भी नहीं पहुंची थी कि अचानक धड़ से दरवाज़ा खोलकर कोई हमारे कमरे में दाखिल हुआ था। मैं और मेरा शौहर शर्मिंदा हो गए थे और ख़ुद को चादर में ही छुपा लिया था, मगर आने वाला कोई और नहीं, मेरा देवर था, जो आंखें फाड़े अजीब तासरात लिए हमारी तरफ देख रहा था। अपने देवर को देखते ही मुझे वो तमाम टेंशन याद आ गई जो मैं पिछले 1 साल से बर्दाश्त कर रही थी, और पिछले 3 दिनों में तो हद से ज़्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि इस वक्त मेरे शौहर घर पर नहीं थे। मैंने गुस्से से उसकी तरफ देखते हुए चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और मेरे शौहर ने मेरी ये हरकत बगौर नोट की थी। वो मेरे देवर से कहने लगा, क्या बात है, तुम कमरे में क्या करने आए हो, और तुम्हें कितनी बार कहा दरवाज़ा ढाँक करके आया करो। मेरा देवर अपनी गलती मानने की बजाय मुझ पर भड़कने लगा, मुझसे कहने लगा, भाभी आप ये क्या कर रही हैं, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं है। मैं आपसे मांगता रहा लेकिन आप मुझे नहीं देती, और भैया को ऐसे ही मुफ्त में पिला रही हैं, जबकि मुझसे पैसे लेकर भी मेरा काम नहीं करती। मैंने गुस्से वाली नज़रों से उसकी तरफ देखा और फिर अपने शौहर को तरफ देखा। उसने हमेशा की तरह नज़र चुराई थी। यह मामला हमेशा मेरी समझ से बाहर रहा था। शौहर तो अपनी बीवी के मामले में गैरतमंद होते हैं, मगर मेरा शौहर ना जाने किस पर चला गया था कि उसे अपनी बीवी के मामले में कोई गैरत ही नहीं आती थी। इस वक्त मेरा देवर धक्के लफ्ज़ों में जो बात कर रहा था वो मेरा शौहर भी बखूबी समझ रहा था, मगर ऐसे अनजान बन गया जैसे उसे किसी बात की समझ ही ना आई हो। मेरा देवर साफ लफ्ज़ों में बोला, भाभी आप मेरे साथ जुल्म कर रही हैं। मैं आप मेरा दूध भैया को क्यों दे रही हैं। तब तो मुझे और भी ज़्यादा गुस्सा आया। मैंने वहीं खुद पर चादर ओढ़े हुए इस पर हाथ उठाने की कोशिश की, मगर मेरी चादर मेरे जिस्म से गिर गई। इस हाल में मेरे देवर ने मुझे सीधा करके मेरे शौहर के सामने ही मैं ज़मीन पर बैठी हुई थी और अपनी किस्मत को रो रही थी। तकदीर ना जाने मेरे साथ कैसा खेला। मेरा शौहर मुझसे बेहद मोहब्बत करता था और मेरी बहुत ख्याल भी रखता था, मगर उसमें एक खामी थी, और वो खामी इसकी खूब पर भारी थी कि वो मेरी इज़्ज़त का ख्याल नहीं करता था। अगर वो मेरी इज़्ज़त का ख्याल करता तो आज मैं इस तरह उजड़े हाल में नीचे ना बैठी होती। मैंने अपने शौहर को कमरे से निकाल दिया था और दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया था। मेरा दिल चाह रहा था मैं अपने आप को नोच कर कहीं फेंक दूं। जहाँ जहाँ मेरे देवर ने मुझे छुआ था, हाथ लगाया था, वहाँ से मेरा जिस्म जैसे जल रहा था। मुझे किस्मत की सितमज़री पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ और आंखें खुलते ही मेरा ख्वाब टूट चुका।
اور میں پہلے کی طرح اپنی زندگی میں ہنستی مسکراتی اور مگن ہوں گی۔ میں اٹھ کر شیشے کے سامنے آ گئی۔ میری گردن، سلیں اور بازو پر دانتوں کے نشانات تھے۔ میرے دیور نے بہت بے دردی سے میرے جسم پر یہ نشان ڈالے تھے۔ یہ نشان میرے جسم پر ہی نہیں، میری روح پر بھی ڈالے گئے تھے۔ کاش مجھے اپنے شوہر اور دیور کی اصلیت کے بارے میں پہلے پتہ ہوتا تو میں کبھی بھی شادی کے لیے ہاں نہ کرتی۔ میرا شوہر اپنے بھائی کے پیار میں اس قدر اندھا ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ ہر چیز بانٹنے کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی بیوی بھی بانٹ لی تھی۔ مجھے لگا تھا میرا شوہر نے اپنے بھائی کی محبت میں یہ سب کیا ہے، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ اب بھی میں ادھورا سچ جانتی ہوں۔ مجھے مکمل سچ کا پتہ ہی نہیں تھا، اور جو کچھ میرے سامنے آیا تھا وہ بے حد بھیانک تھا، اتنا کہ میری روح لرز جاتی تھی۔ مجھے آج بھی وقت یاد آ رہا ہے، اور میں اپنی عقل پر ماتم کر رہی تھی کہ میں پہلے کیوں نہ سمجھ پائی۔ میں کچن میں کام کر رہی تھی جب میرا دیور اچانک میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا اور مجھ سے کھانے پینے کی فرمائش کرنے لگا۔ وہ میرے شوہر سے تقریباً 6 سال چھوٹا تھا، اس لیے میں اسے اپنے چھوٹے بھائی کی طرح سمجھتی تھی۔ میرا شوہر بھی اس سے بے حد محبت کرتا تھا۔ صرف میرا شوہر ہی نہیں، ہمارے گھر کے سب لوگ اس سے بے حد محبت کرتے تھے۔ میری ساس تو اپنے بیٹے پر جان دیتی تھی، اور میری نند تو ہر وقت اپنے بھائیوں کے نام کی مالا ہی جچتی تھی۔ وہ مجھ سے بھی اچھے طریقے سے پیش آتی تھی۔ مجھے اس گھر میں بظاہر کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا۔ شادی کے کچھ دنوں بعد ہی میں نے سب کا دل جیت لیا تھا۔ سسرال والوں کو وہ تمام خدشات جو نئی بہو کے بارے میں ہوتے ہیں میں نے کچھ ہی دنوں میں دور کر دیے تھے۔ میری زندگی میں سب کچھ سیٹ چل رہا تھا، مگر اس دن میں چونک گئی جب میرا دیور کچن میں بیٹھ کر مجھ سے کھانا مانگنے لگا۔ میں اسے کھانا دینے کے لیے بعد چائے بنانے لگی تو اس نے کہا، نہیں بھابھی، مجھے دودھ بہت پسند ہے، مجھے دودھ دے دیا کریں۔ اس کی یہ بات عجیب تھی، لیکن میں نے چپ چاپ دودھ کا کپ گرم کر کے اس کے سامنے رکھ دیا۔ تب اس نے کہا، مجھے یہ والا دودھ نہیں بلکہ دوسرا دودھ پسند ہے۔ اس کے ایسے واضح الفاظ پر میں شرم سے پانی پانی ہو گئی تھی۔ میرا دل کر رہا تھا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میرا دیور کسی بیہودہ بات کر رہا تھا۔ میرا دل اس کے منہ پر تھپڑوں کی بارش کرنے کو چاہ رہا تھا، مگر اس نے واضح بات کرتے ہوئے بھی اس بات کو چھپا رکھا تھا، اس لیے میں نے ماتھے پر بال ڈالتے ہوئے رخ پھیر لیا تھا۔ وہ کہنے لگا، کیا بات ہے بھابھی، آپ ناراض ہو گئی؟ ایک دودھ پینے کی تو فرمائش کی ہے، وہ کون سا کم ہو جائے گا؟ میں نے غصے سے اس کی طرف دیکھا اور کچن سے باہر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میرا دل کر رہا تھا میں اپنی ساس کو اس کی شکایت لگاؤں اور کہوں کہ آپ کا بیٹا مجھ سے ایسی غلط بات کر رہا ہے، مگر میں ایسا نہ کر سکی۔ میں اپنے دیور کے اس گھر میں مرتبے سے اچھے طریقے سے واقف تھی۔ باقی سب تو ایک طرف میرا شوہر میری بات کا یقین کرنے والا نہیں تھا، اس لیے میں خاموشی سے اس بات کو پی گئی۔ مگر یہیں پر بس نہیں ہوئی تھی۔ اکثر ہی میرا دیور میرے سامنے آ جاتا اور عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے اپنی بہن سے کہتا کہ مجھے دودھ لا کر دو۔ وہ کہتی کہ چلو اپنے کمرے میں تمہارے لیے تمہارا پسندیدہ دودھ لے کر آتی ہوں، اور پھر وہ کچھ دیر بعد کمرے میں جا کر بند ہو جاتی تھی۔ البتہ یہ بات واضح تھی کہ اس کے لیے کوئی بھی دودھ کا گلاس وغیرہ نہیں لے کر جاتی تھی، اور میں حیران ہوتی تھی کہ آخر ایسا کون سا دودھ ہے جسے چھپا کر میری نند کمرے میں لے جاتی ہے۔ مگر اصل بات تو اس سے بھی زیادہ بھیانک تھی۔ میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ ہمارے گھر میں ایسا کھیل کھیلا جا رہا ہوگا۔ ایک بار پھر سے میرے دیور نے معنی خیز نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے اپنی بہن سے دودھ مانگا تو وہ ہنستے ہوئے کچن میں چلی گئی۔ میں بھی اس کے پیچھے گئی تاکہ دیکھوں کہ وہ دودھ کہاں چھپا کر لے جاتی ہے، اور ایسا کون سا اسپیشل دودھ ہے جسے میرا دیور پیتا ہے۔ مگر یہ دیکھ کر میں حیران ہوئی کہ ثانیہ نے گلاس پمپ نکال کر پانی پیا اور بنا کچھ لیے کچن سے باہر نکل گئی۔ میں اس کے پیچھے ہی کچن سے باہر نکلی تھی، مگر وہ جیسے ہی میرے دیور کے کمرے میں داخل ہوئی اس نے دروازے کو اندر سے لاک کر لیا تھا، اور میں کھڑکی کی طرف گئی، مگر کھڑکی بھی بند تھی۔ میں کچھ بھی نہیں دیکھ سکی تھی۔ میرا ذہن ان معاملات میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ میں نے سب کچھ نظر انداز کیا، ایک بار پھر سے اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی، یہ جانے بنا کہ میری زندگی میں کتنا بڑا طوفان آنے والا ہے۔ ایک دن میں شاپنگ سے واپس آئی تو گھر میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میری نند اور دیور کہیں بھی نظر نہیں آ رہے تھے، جبکہ میری ساس اپنی بہن کی بیماری کی وجہ سے تقریباً 2 ماہ ہو چکے تھے اپنی بہن کے گھر پر تھی اور ان کی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ وہ مجھے تو یہی بتا کر گئی تھی،
مگر بعد میں جو سچ مجھے پتہ چلا اس نے مجھے ایک بار پھر سے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ وہ اپنی بہن کے گھر نہیں تھی، بلکہ وہ جہاں تھی اس کا نام لیتے ہوئے بھی مجھے شرم محسوس ہو رہی تھی۔ میں اپنے شوہر سے اس بارے میں بات کرنا چاہتی تھی، مگر پھر مجھے بے حد شرمندگی ہوئی، اس لیے میں چپ ہو گئی۔ گھر میں چھائے ہوئے سناٹے کو دیکھ کر مجھے ہول پڑنے لگے، اس سے پہلے کہ میں کسی کو آواز لگاتی۔ دہلیز میں میرا پیر اٹکا اور میں شاپنگ بیگ کے ساتھ ہی دڑم سے زمین پر گری اور میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکل گئی۔ تبھی سامنے والے کمرے کا دروازہ کھول کر میرا دیور کمرے سے باہر نکلا تو اس کی حالت کچھ عجیب سی ہو رہی تھی۔ اس کے کپڑے سلوٹ زیادہ ہو رہے تھے اور چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی مشقت کا کام کر رہا تھا، کیونکہ اس کی سانس بھی پھولی ہوئی تھی۔ وہ جلدی سے میرے پاس آیا اور کہنے لگا، او بابی کیسے گر گئی ہے؟ آ جائے، میں آپ کے اٹھنے میں مدد کرتا ہوں۔ مگر میں نے اس پر ایک ترسی نگاہ ڈالی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ مگر اپنے کمرے میں جاتے ہوئے میں نے اس کے کمرے کے اندر کا جو نظارہ دیکھا تھا اس نے مجھے سن کر دیا تھا۔ میں سکتہ زیادہ سی کھڑی ہوئی تھی، نہ مجھ سے آگے کی طرف قدم بڑھائے جا رہے تھے اور نہ ہی میں اس کے کمرے میں داخل ہو پا رہی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر میں کھڑی کمرے کے اندر جھانکتی رہی، جب میری نند نے میری طرف دیکھا اور اٹھ کر واش روم میں بند ہو گئی۔ وہ بیڈ پر آڑی ترچھی لیٹی ہوئی تھی، اس پہ لباس انتہائی بے ترتیب تھا، اس کی کمر کی ہک کھلی ہوئی تھی اور اس نے انڈر گارب بھی نہیں پہنا ہوا تھا، بلکہ وہ بیڈ پر پڑا ہوا تھا۔ ان بہن بھائیوں کے بیچ کیا رشتہ تھا، مجھے یہ سمجھنے میں ایک منٹ کی بھی دیر نہیں لگی تھی، اور پھر اسی رات اس بات کا بھی خلاصہ ہو گیا تھا جب میں لائٹ جانے کی وجہ سے گرمی محسوس کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل آئی تو مجھے اپنے دیور کے کمرے سے آہوں اور سسکیوں کی آوازیں سنائی دی۔ آج لائٹ چلی جانے کی وجہ سے انہوں نے کھڑکی کھولی ہوئی تھی۔ انہیں لگ رہا تھا کہ میں گہری نیند سو رہی ہوں، یہ شاید باہر نہیں آؤں گی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ دونوں آپس میں تعلق بناتے ہوئے مجھے بالکل ہی بھول گئے تھے۔ مگر میں کھڑی ہوئی یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ میری نند اور دیور ایک دوسرے سے لپٹے ہوئے تھے اور تعلق بنانے میں مصروف تھے۔ وہ دونوں ہی لباس جیسی قید سے آزاد تھے، اور میرے دیور نے میری نند کے ساتھ جو کچھ کیا تھا اسے دیکھ کر میں اپنے چہرے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بمشکل اپنے چیخ کا گلا گونڈنا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ مجھے ایسا گھر نصیب ہوگا جہاں پر رشتوں کی قدروں کا اس طرح سے پامال کیا جاتا ہے۔ اگر میرا شوہر گھر پر ہوتا تو میں فوراً اسے بتا دیتی، مگر وہ گھر پر نہیں تھا۔ یہی میری مجبوری تھی۔ میں اتنے وقت سے ان دونوں کی حرکتوں کو نوٹ کر رہی تھی، مگر اندازہ کر دیتی، یہاں تک کہ اپنے شوہر سے بھی بات چھپائی تھی۔ مگر جب کچھ عرصے تک اس نے اپنی گھٹیا حرکتیں کرنی بند نہیں کی تھی تو میں نے اپنے شوہر کو شکایت لگانی شروع کر دی، مگر وہ اس کے بارے میں کوئی لفظ سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ مجھے چھوڑ دے گا، لیکن اپنے بھائی کو نہیں۔ ایسی کوئی بھی برداشت بات نہیں کرے گا، اور یہی بات مجھے انگاروں پر لوٹا گئی تھی۔ لیکن اپنا گھر بسانے کی خاطر میں چپ ہو گئی تھی۔ اب جب بھی میں نے اس بہن بھائی کو ایسی حالت میں دیکھ لیا تو میں اسے بھی دکھانا چاہتی تھی، مگر یہی مجبوری تھی کہ آج ہی اسلام آباد کے لیے روانہ ہوا تھا اور اسے 3 دن کے بعد لوٹ کر آنا تھا۔ میں نے ایک کمرے میں جا کر اس کا نمبر ڈائل کیا، مگر اس کا نمبر بھی بند جا رہا تھا۔ میں پریشان ہو گئی۔ میں اپنی ساس کو یہ سب بتانا چاہتی تھی، مگر میں جانتی تھی وہ میری بات پر کبھی یقین نہیں کرے گی۔ میں نے موبائل اٹھایا اور چپکے سے اپنے دیور اور نند کی تصویریں کھینچ لی۔ تصویریں کھینچنے کے دوران میرے دیور اور نند کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ انہیں میں نے یہ ظاہر نہیں ہونے دیا کہ میں نے اس کی تصویریں بنا لی ہیں، مگر میں انہیں خوب لان ملامت کی تھی، اور یہاں تک کہ میں تمہارے بھائی کو سب کچھ بتا دوں گی، اور اگر تم نے میرے ساتھ کوئی بدتمیزی کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میرا دیور شاید میری بات کو سمجھ گیا تھا۔ اس نے میرے ساتھ ایسی ویسی کوئی حرکت کرنے کی کوشش نہیں کی تھی، مگر اگلے دن دکھا دیا تھا جب میں صحن میں لگے ہوئے پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ وہ میرے پاس آ کر ٹھہر گیا اور کہنے لگا، بابی آپ بہت خوبصورت ہیں، کیا آپ کی خوبصورتی میں سے کچھ حصہ بھی مجھے مل سکتا ہے؟ اس کی ایسی واضح بات پر میں نے پانی کا پائپ اس کے منہ پر مارا تھا اور کہا تھا، اپنی حد میں رہو تو بہتر ہے اور مجھ سے دور رہا کرو۔ میں ہمیشہ سے ہی نہیں ڈرتی تھی اور کبھی کسی سے خوف محسوس نہیں کیا تھا، مگر اس وقت مجھے اس سے ڈر لگ رہا تھا۔ یہ الگ بات تھی کہ میں اس پر ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ میں اس سے ڈر رہی ہوں، اس لیے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کے سامنے کھڑی ہوئی تھی
तब उसने कहा कि भाभी, अगर आपने मुझे और कुछ नहीं देना तो कम से कम थोड़ा सा दूध दे दे। मुझे दूध बेहद पसंद है और आपके दूध तो बहुत खूबसूरत हैं। मेरा दिल करता है कि मैं आपके दूध को मुंह में लेकर, इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल करता, मुझे इस पर बहुत गुस्सा आया था। मैंने पानी का पाइप उसके मुंह पर ज़ोरदार तरीके से मारा था और जाकर अपने कमरे में बंद हो गई थी। इसकी घटिया बातें बर्दाश्त करना मेरी बर्दाश्त से बड़ा इम्तहान था, मगर अपने शौहर के आने तक मुझे यह सब कुछ बर्दाश्त करना था। मैंने सोच लिया था कि मैं अपने शौहर के आते ही इससे अलग घर का मुतालबा कर दूंगी, मगर मेरा शौहर जब लौटा तो मैं अपने सारे मुतालबात भूल गई, क्योंकि वो बेहद खुश था। वो जिस काम के लिए गया था वो मुकम्मल हो गया था। उसकी डबल प्रमोशन हो गई थी। वो मुझे अपनी खुशी में शरीक कर रहा था और इसकी खुशी देखकर मैं भी खामोश हो गई थी। मुझे अपने शौहर से बेहद मोहब्बत थी। मैं उनके सामने अपनी परेशानी का रोना नहीं रो सकती थी। पहले मुझे इसकी खुशी में खुद को शरीक करना था। पहले तो मैं इसे अपनी परेशानी बताने वाली थी और इसे जल्द अज जल्द एक अलग घर का इंतज़ाम करने का कहने वाली थी। मेरा शौहर बिना मेरी नंद और देवर से मिले मेरा हाथ पकड़कर मुझे कमरे में ले आया और मेरे करीब आने के लिए बहुत बेताब था। मैंने भी अपना आप इसके सुपुर्द कर दिया। हम दोनों एक दूसरे में मसरूफ़ थे। जब मेरा देवर कमरे में आ गया, मेरे होश इस वक्त उड़े जब उसने मेरे शौहर के सामने कहा था कि आप मेरा दूध अपने शौहर को क्यों दे रही हैं। तब मुझे अपने शौहर पर गुस्सा आया था कि उसने मेरी तरफ से कोई बात क्यों नहीं की। मैंने हमेशा से शिकायत की थी तो उसने मेरी बातों को नज़रअंदाज कर दिया था, मगर आज अपने कानों से इतनी बड़ी बात को सुनकर वो चुप था। मुझे इसमें गैरत की शदीद कमी महसूस हो रही थी और मैं इसे एहसास दिलाने ही लगी थी जब मेरा देवर काबू से बाहर हो गया और उसने ऐसी ऐसी बातें कहीं कि मैं गुस्से में अपनी हालत का ख्याल किए बगैर इसके सामने खड़ी हो गई। तभी मेरी तरफ देखकर उसने अपनी कमीज़ उतार कर फेंक दी और मुझ पर हावी होता गया। आज मैं लुट गई थी। मैं बिल्कुल ही पामाल हो गई थी और ये सब मेरे शौहर के सामने हुआ था। मेरा शौहर बस अपने भाई की दरिंदगी का तमाशा देख रहा था। उसने आगे बढ़कर मुझे बचाने की, अपने भाई को दूर करने की कोशिश नहीं की थी। यही बात मुझे बेहद तकलीफ़ में मुब्तला कर गई थी। मैं कमरे का दरवाज़ा बंद किए बैठी थी। आधी रात गुजर गई थी मगर मैं कमरे से बाहर नहीं निकल रही थी। मेरा शौहर मेरी मिन्नतें कर कर के थक गया था, मगर मैंने दरवाज़ा नहीं खोला था। इससे मैंने सच्ची मोहब्बत की थी, मगर उसने मेरी इज्जत का ज़रा भी ख्याल नहीं रखा था। अचानक मेरी नज़र एक चीज़ पर पड़ी तो मेरी आंखें चमकने लगी और मेरे दिल को खुशी का एहसास हुआ। कम से कम इस कैद खाने से बाहर निकलने का कोई राह तो नज़र आई थी। कुछ ही देर बाद मुझे खिड़की के बर खटका महसूस हुआ तो मैं सोती बिना मेरा देवर खिड़की की चिड़कनी तोड़कर कमरे में दाखिल हो चुका था और एक बार फिर से बुरे इरादे से मेरी तरफ बढ़ रहा था। मैंने मोबाइल का कैमरा ऑन करके पहले वहां रख दिया था और सोने का नाटक करने लगी थी, मगर मेरा देवर बिना किसी चीज़ के लिहाज किए मुझ पर हावी होता गया था। मैं हड़बड़ा कर उठी और उसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी। वो हंसते हुए अपने गंदे इरादे लिए मेरी तरफ बढ़ रहा था। जब अचानक एक गली में पुलिस के आने का सायरन बजा तो वो घबरा गया और कमरे से भागने की कोशिश करने लगा, मगर इस बार मैंने उससे हाथ पकड़कर रोक लिया था। गंदे इरादे से मेरा हाथ पकड़ा करता था, मगर आज मैंने उसके सारे इरादे मट्टी में मिलाने के लिए उसका हाथ पकड़ लिया था। उसने भागने की कोशिश की लेकिन मैंने उसे पकड़ लिया था और जब उनकी गिरफ्तारी हो गई तो मुझे पता चला था कि ये लोग फराड और धोखाबाज थे। इन लोगों का यही काम था। ये गरीब लड़कियों के यहाँ रिश्ते बेचते थे और फिर उनके साथ शादी करके कुछ अरसा उनके साथ वक़्त गुजारते और इन्हें सब चीज़ों का आदी करते, फिर बाद में इन्हें बेचते थे। ये फिर अपने पास रखकर ये कमाई का ज़रिया बना लिया करते थे। इनकी असलियत जानकर मुझे इनसे घिन महसूस हो रही थी और मैं अपने खुदा से शिकवा कर रही थी कि मैंने ज़िंदगी में ऐसा भी कौन सा गुनाह कर दिया था कि इस कदर बुरे लोगों से मेरा वास्ता पड़ गया। मेरी इज़्ज़त ही जाती रही और एक बात जिससे मुझे मज़ीद तकलीफ़ हुई थी वो ये थी कि मेरा निकाहनामा झूठा था। जैसे मेरे दिलो जान पर कोई खंजर चल गया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं इतने अरसे से इसके साथ नाजायज़ रिश्ते से रह रही थी। मेरा कोई बच्चा भी नहीं हुआ था, वरना वो भी नाजायज़ ही होता। मेरे ससुराल वालों को तो पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया, लेकिन मैं अंदर से टूट कर रह गई थी। मगर आहिस्ता आहिस्ता अपने बूढ़े माँ बाप के लिए मैंने खुद को संभाल लिया था।
क्योंकि मैं जानती थी मेरे माँ बाप से कभी भी बर्दाश्त नहीं हो पाएगा। मैंने अपने माँ बाप को सिर्फ इतना कहा था कि मेरी अपने शौहर के साथ नहीं बन सकी, इसलिए मैंने तलाक लेने का फ़ैसला कर लिया, वरना ना जाने मेरे साथ क्या होता। मेरे खुदा ने मुझ पर आजमाइश डाली थी, लेकिन वक्त रहते ही मुझे आजमाइश से निकाल लिया, और इस बात के लिए मैं जितना भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूं उतना ही कम है। बेशक अल्लाह ताला के हर फैसले में बेहद हिकमत पोशीदा होती है। मैं शादी से पहले नमाज रोज़े की इतनी पाबंद नहीं थी, मगर इस वाक़े के बाद मैंने अपना तल्लक अल्लाह से इस कदर मजबूत कर लिया कि मुझे किसी दूसरी की ज़रूरत नहीं महसूस होती। शायद मुझ पर यह तकलीफ़ आई है इसलिए थी ताकि मैं अपने खुदा के बेहद करीब हो सकूं। नाजरीन, हमारी आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, और अगर आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।